ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट जूलियन थ्रोर अरशद नदीम ने एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भी गोल्ड मेडल हासिल कर लिया। भारत को खेल के मैदान में भी शिकस्त। अरशद नदीम ने 86.40 मीटर थ्रो करके पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन कर दिया। भारतीय हरीफ सचिन यादव 85.16 मीटर की थ्रो फेंक सके। पाकिस्तान ने भारत को खेल के मैदान में भी आगे नहीं बढ़ने दिया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, वजीर आला पंजाब मरीम नवाज की पाकिस्तानी सपूत को मुबारकबाद। पाकिस्तान ने दुश्मन के जंगी तैयारे मार गिराए। भारत ने सरकारी तौर पर तस्लीम कर लिया। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस जनरल अनिल चौहान का कहना है कि हमने तैयारे खोए हैं। अहम ये नहीं कि वो तैयारे गिराए गए, अहम ये है कि क्यों गिराए गए। ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू में भारतीय जनरल का तैयारों की तादाद बताने से गुरेज, बार बार दे का लफ्ज इस्तेमाल किया। मजीद कहा, हमने अपनी गलती पहचानी, 2 दिन बाद इस्लाह की। उन्होंने अमरीकी सालिसी या जौहरी जंग का खतरा गैर हकीकी करार दिया। भारत की ये पहली सरकारी तस्दीक है जिससे पाकिस्तान के मौक़िफ़ को आलमी सतह पर तक़वीयत मिली। अपने जहाज को बेचकर गिराया था हमारा। पाकिस्तान और भारत की जंग दुश्मन को एक और हजीमत का सामना। भारतीय जनता पार्टी के रहनुमा ने पाकिस्तान की जानिब से 5 भारतीय तैयारे मार गिराए जाने का इतराफ कर लिया। पाकिस्तान का भारत में इस्लामोफोबिया के बढ़ते वाक़यात पर शदीद एहतजाज, मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज तकरीर और इम्तियाजी सलूक पर गहरी तशवीश, भारत से रवादारी और मफाहमत का मुतालबा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि भारतीय हुकूमत तमाम शहरियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए। इस्लामोफोबिया के वाक़यात बैनुल अक़वामी बरादरी के लिए बाइस तशवीश हैं। मजहबी नफरत को सियासी मकासद के लिए हवा देना इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। पाक अमरीका तिजारत से मुतालिक एक अहम पेशरफ्त। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान से टैरिफ से मुतालिक मुआहदे के ख्वाहिशमंद। कहते हैं पाकिस्तानी नुमाइंदे आइंदा हफ्ते अमरीका आ रहे हैं। मुज़ाकरात का मकसद पाकिस्तान की जानिब से अमरीकी टैरिफ में मुमकिन रियायत हासिल करना है। भारत और पाकिस्तान दोनों के साथ काम कर रहे हैं। अगर जनूबी एशिया के 2 बड़े ममालिक भारत और पाकिस्तान किसी फौजी तसादुम में उलझते हैं तो ये किसी भी तिजारती मुआहदे में दिलचस्पी नहीं रखेंगे। हम भारत के साथ एक तिजारती मुआहदे के बहुत करीब पहुंच चुके, लेकिन खत्ते की कशीदगी हमें पीछे की जानिब धकेल सकती है। पाक भारत कशीदगी जौहरी तबाही का बाइस बन सकती थी। हमने पाकिस्तान और भारत को जंग से रोका। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा, जंग बंदी पर पाक भारत रहनुमाओं का शुक्रिया अदा करता हूँ। कहना था इन लोगों के साथ तिजारत नहीं कर सकते जो एक दूसरे पर गोलियां बरसा रहे हैं। आलमी सतह पर भारत का पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया नाकाम। शशि थरूर का कोलंबिया में पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया पजीराई हासिल न कर सका। भारतीय तवक्कुआत के बरक्स कोलंबियाई हुकूमत ने भारत के बजाय पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद कर दी। शशि थरूर ने कोलंबिया में तनकीद करते हुए कहा कि दहशतगर्दों और उनके खिलाफ दिफा करने वालों में कोई मसावात नहीं हो सकती। भारतीय फ़िज़ाइया भारतीय जनता पार्टी के हाथों रुस्वा। भारतीय तैयारियों की तबाही पर सियासतदान अपनी ही फ़िज़ाइया पर बरहम। बीजेपी रुकन रणबीर सिंह पठानिया ने भारतीय फ़िज़ाइया को नालायक, नाअहल करार दे दिया। कहा, ऑपरेशन सिंदूर के दौरान सब जानते हैं क्या हुआ। नालायकी होगी इनकी, सो रहे होंगे ये लोग, इसमें हमारा कोई कसूर नहीं। हमने तो इनको अपनी पलकों पर बिठा के रखा। रणबीर सिंह पठानिया का इशारा भारतीय फ़िज़ाइया की नालायकी और पाक फ़िज़ाइया की कामयाबी की जानिब था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अमन अमान के हवाले से ग्रैंड जिरगे में शिरकत के लिए कोयटा पहुंच गए। एक रोज़ा दौरे के दौरान वज़ीर-ए-आज़म कोयटा में कमांड एंड स्टाफ कॉलेज का भी दौरा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म जिरगे में शिरकत करेंगे। जिरगे में बलूचिस्तान भर से कबायली और सियासी अमायदीन को भी मदऊ किया गया। बलूचिस्तान में अमन अमान की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा।
9 مئی کو تھانے پر حملہ، جراؤ گھراؤ کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری، پی ٹی آئی، ایم این اے اور ورکرز کے پرتشدد احتجاج دہشت گردی قرار۔ انسدادی دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے 11 مجرمان کو مجموعی طور پر 27 سال 3 ماہ قید سنائی۔ دہشت گردی ثابت ہونے پر بھی 10 سال قید۔ مجرمان میں نوشہرہ سے زریاب خان، پارک چنار سے محمد اکرم اور میرا خان شامل، وہ اپردیر چترال سے عبداللطیف، مردان سے سمیل رابرٹ، کیلاش بیلی سے وزیر زادہ بھی سزاوار، ہری پور سے عبدالباسط، سرگودا سے شان علی، باغ سے شاہزیب اور دیگر شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ہاؤسنگ سوسائٹی کی رجسٹریشنز کے غیر ضروری این او سیز ختم کرنے کا حکم، عوام کے لیے پلاٹوں کی خرید و فروخت کو محفوظ بنانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ غریب لوگوں سے پیسے لیے جاتے ہیں، پلاٹ نہیں ملتے۔ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کے قیام میں سرکاری محکمے بھی برابر کے ذمہ دار ہیں۔ سی ٹی ڈی کے پنجاب میں ایک ماہ کے دوران 415 آپریشنز، مختلف شہروں میں کارروائیوں کے دوران 34 دہشت گرد گرفتار کر لیے گئے۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق لاہور سے 2، بہاولپور سے فتنۃ الخوارج کا ایک خطرناک دہشت گرد گرفتار کیا گیا۔ خیرپور میں سیشن جج کی سیکیورٹی موبائل پر نامعلوم افراد کا حملہ، فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار شہید، 2 شدید زخمی۔ پولیس حکام کے مطابق سیشن جج سمکان احمد شکر سے لاڑکانہ جا رہے تھے، حملے میں محفوظ رہے، حملہ آور موقع سے فرار۔ ٹھٹہ کے علاقے جھرک کے قریب ماں اور بیٹی کا لرزہ خیز قتل، نامعلوم ملزمان دونوں خواتین کو گولیاں مار کر فرار ہو گئے۔ شناخت 40 سالہ رضیہ، 20 سالہ عزیزہ کے ناموں سے ہوئی، لاش سول اسپتال ٹھٹہ منتقل۔ پولیس کے مطابق دونوں خواتین کو جھرک کے ویرانے میں فائرنگ کر کے قتل کیا گیا۔ کراچی سمیت ملک بھر کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، میدانی علاقوں میں شدید گرم، بالائی خیبر پختونخوا، اسلام آباد، خطہ کوتوہار، شمال مشرقی پنجاب، گلگت بلتستان میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، چند مقامات پر ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں ٹھنڈی ہواؤں سے موسم خوشگوار، شام کے وقت بادل برسنے کی پیشگوئی، آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش نے گرمی کا زور توڑ دیا۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش سے موسم انتہائی خوشگوار۔ محکمہ موسمیات کی بارش کا سلسلہ آئندہ چند روز تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ خطبہ حج کے 35 زبانوں میں ترجمے کی تیاری مکمل، دنیا بھر کے حاجیوں تک اس مقدس پیغام کو پہنچایا جا سکے گا۔ ادارہ امور حرمین کے سربراہ کے مطابق میدان عرفات کی مسجد نندا سے خطبہ حج کو براہ راست نشر کیا جائے گا، جس سے لاکھوں حاجی مستفید ہوں گے۔ فلسطینیوں کی نسل کشی، فرانس اور جرمنی نے اسرائیل کو خبردار کر دیا۔ فرانس کا امدادی صورتحال بہتر نہ ہونے پر اسرائیلی آبادکاروں پر پابندی کا عندیہ۔ جرمنی اسرائیل کو ہتھیار فراہمی غزہ صورتحال سے مشہور کرنے کا اشارہ دے دیا۔ یونیسیف کا کہنا ہے کہ غزہ میں ہر 20 منٹ میں ایک بچہ شہید ہو رہا ہے۔